अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलाज़ नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत खैरियत से होंगे, बहुत ज़्यादा अपना ख्याल रख रहे होंगे। जैसा कि आप लोगों ने सुना, ज़ुबैदा बेगम माही का रिश्ता लगाने पर ज़ोर दे रही थी। अब वो माही की दूसरी शादी करना चाहती हैं, तो क्या शादी के बाद माही अपने दूसरे शौहर को कबूल कर पाएगी? क्या उसे अपने दिल में जगह दे पाएगी या नहीं दे पाएगी? ये सब जानने के लिए मेरी वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को लाज़मी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। तो चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। मैंने सुना है आज हमारे कॉलेज में आर्मी एक्सटर्नल विजिट करने के लिए आ रहे हैं। आज तो पेपर में बहुत सख्ती होने वाली है, सईदा ने पेपर शुरू होने से पहले कहा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मेरी तो बहुत अच्छी तैयारी है, खुशी पुरजोश होकर बोली। मेरा क्या होगा? मेरी तैयारी कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है, सईदा मुँह बिसोरे कहा। इस मामले में मैं क्या कर सकती हूँ? तुम्हें पढ़कर आना चाहिए था। यार, शादी के बाद घर की ज़िम्मेदारियाँ, फिर पढ़ाई, सब कुछ एक साथ मैनेज करना ख़ासा मुश्किल है। किसने कहा था इतनी जल्दी शादी कर लो? खुशी ने कंधे उचकाए। तुमसे तो कुछ कहना ही फ़ज़ूल है, सईदा ने खफ़गी से कहा। गुड मॉर्निंग टीचर, क्लास की तमाम लड़कियों ने हम आवाज होकर कहा। सईदा, बात तो सुनो, खुशी ने हौले से कहा। खुशी, चुप हो जाओ, पेपर शुरू होने वाले हैं। सईदा अब भी नाराज थी। बच्चों, आज हमारे कॉलेज में आर्मी मेडिकल कॉलेज से एक्सटर्नल आए हुए हैं। वो किसी भी वक्त क्लासरूम विजिट करने आ सकते हैं। आप लोग ऐसा कुछ ना करना जिससे हमारे कॉलेज की बदनामी हो, टीचर ने समझाते हुए कहा। ओके टीचर, तमाम लड़कियों ने हम आवाज होकर जवाब दिया। पेपर शुरू हो चुका था। टीचर ने एग्जाम्स कॉपी और पेपर दे दिया था। खुशी, सुनो, सईदा ने आहिस्तगी से आवाज दी। सईदा, तुम्हें जो भी कहना है पेपर के बाद कहना। टीचर ने हमें पहले ही वार्न कर दिया है। हमें बातें करता देख वो क्लास से बाहर निकाल देंगी। खुशी, मुझे कुछ भी नहीं आ रहा है, मैं फेल हो जाऊंगी, प्लीज मेरी मदद करो, सईदा ने दरख्वास्त की। सईदा, मैं बहुत माजरत ख्वाह हूँ, लेकिन इस वक्त मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकती। ये कहकर खुशी अपने काम में मसरूफ हो गई। टीचर, दूसरी जानिब हुई तो सईदा ने यकदम ही खुशी की कॉपी बदल दी। सईदा, ये क्या हरकत की तुमने? प्लीज मेरी कॉपी दो, मुझे बहुत डर लग रहा है, खुशी ने घबराते हुए कहा। खुशी प्लीज मेरी कॉपी में कुछ सवालात हल कर दो, फिर मैं तुम्हारी कॉपी दे दूंगी। तुम पागल हो गई हो? ये चीटिंग है, मैं ऐसा कुछ नहीं करने वाली। खुशी प्लीज कर दो, सईदा ने दरख्वास्त की। सईदा, मैंने कहा मैं ऐसा कुछ नहीं करूंगी, मुझे मेरी कॉपी चाहिए, इस बार खुशी ने सख्ती से कहा। टीचर दूसरी रो की जानिब राउंड के लिए गईं।
تو خوشی نے جلدی سے اپنی کاپی بدل لی. پھر اس کی جان میں جان آئی. لسن گرل، اسٹینڈ اپ. یس یس، یو اسٹینڈ اپ. یہ ایکسٹرنل تھا جو آرمی میڈیکل کالج سے آیا تھا. اس نے خوشی کو پیپر بدلتے ہوئے دیکھ کر آواز دی. سر، آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں؟ خوشی نے لا علمی سے پوچھا. یس، آئی ٹولڈ یو. واٹ ویر یو ڈوئنگ؟ میں کچھ نہیں کر رہی تھی سر. خوشی گھبرا چکی تھی. کلاس ٹیچر خوشی کو غصے سے گھور رہی تھیں. میٹ I myself have been seeing you changing the paper. نہیں سر، میں نے کچھ نہیں کیا. You lie. سر، میرا یقین کریں، میں نے کچھ نہیں کیا. خوشی کی سرمئی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. I have been seen, so no need to lie. To me, I am cancelling your paper now. نہیں سر، پلیز. سر، سوری سر، میرا مستقبل خراب ہو جائے گا. پلیز سر، ایسا نہ کریں. خوشی رونے لگی. واٹس دا میٹر؟ پیچھے سے کسی نے آواز دی. خوشی نے دیکھا یہ وہی تھا جو اسے شادی میں ملا تھا. سر، آئی ہیو بین سین دس گرل چینجنگ دا پیپر. آئی وانٹ ٹو کینسل ہر پیپر. آل اسٹوڈنٹس لائک ہر شوڈ گیٹ. سر، میں نے کچھ نہیں کیا، میرا یقین کریں. خوشی روتے ہوئے دوبارہ بولی. ویل، آئی ول ٹیک کیئر آف دس میٹر. یو کین گو. وہ اجنبی اس ایکسٹرنل سے بات کر رہا تھا جیسے وہ اس کا سینئر تھا. بٹ سر، آئی سیڈ یو کین گو. اوکے سر. یہ کہہ کر وہ اس ایکسٹرنل چلا گیا. اب بتاؤ، تم نے پیپر کیوں تبدیل کیا؟ کیونکہ اتنا تو میں جانتا ہوں، خوشی سلطان ایک بریلینٹ اسٹوڈنٹ ہے. اسے چیٹنگ کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. اب پھر یہ کیوں کیا؟ خوشی سعیدہ کو بچانے کے لیے خاموش تھی. سر، سب میری غلطی ہے. میں نے خوشی کی کاپی بدلی تھی. وہ تو بس اپنی کاپی مجھ سے لے رہی تھی. اسی وقت وہ دوسرے سر نے دیکھ لیا اور انہیں لگا خوشی چیٹنگ کر رہی تھی. میں بہت ڈر گئی تھی، اس لیے چپ تھی. سعیدہ نے تفصیل بتائی. یہ تو آپ نے بہت غلط کیا ہے. وہ سعیدہ سے مخاطب ہوا. سوری سر. سعیدہ شرمندہ ہوئی. ٹھیک ہے، دوبارہ ایسی غلطی نہ کرنا. چلو اب تم لوگ اپنے پیپر حل کرو. یہ کہہ کر وہ چلا گیا. خوشی، سوری، میری وجہ سے تمہیں اتنی ذلت اٹھانی پڑی. سعیدہ نے معذرت کی. خوشی نے بس یہی کہا. وہ اس سوچ میں کھوئی تھی، یہ کون ہے؟ اگر یہ ایکسٹرنل ہے تو یہ شادی میں کیا کر رہا تھا؟ اور کس کی دعوت پر اس نے شادی میں شرکت کی؟ آپ کا دماغ خراب تو نہیں ہو گیا؟ میں اپنی بیٹی کی شادی
ایک ایسے شخص سے کروں جس کی بیوی مر چکی ہے؟ سلطان صاحب غصے سے سرخ ہوئے۔ زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ کیا جس کی بیویاں مر جاتی ہیں وہ دوبارہ شادی نہیں کرتے؟ شاید آپ بھول رہے ہیں سلطان صاحب، آج سے 18 سال پہلے آپ بھی اسی مقام پر تھے۔ اگر میں اور میرے والدین بھی آپ جیسی سوچ رکھتے تو شاید میں آپ کی شریک حیات کبھی نہ ہوتی۔ زبیدہ بیگم نے سلطان صاحب کو ماضی یاد کروایا۔ دراصل سلطان صاحب کی پہلی شادی شہزادی بیگم نامی لڑکی سے ہوئی تھی۔ بدقسمتی سے ان کے دل میں سوراخ تھا اور وہ اپنی زندگی کی بازی ہار گئی تھی۔ ابھی شادی کو 1 سال بھی مکمل نہیں ہوا تھا اور بیوی دنیا سے چلی گئی تھی۔ سلطان صاحب کی والدہ نے سلطان صاحب کے لیے زبیدہ بیگم کا انتخاب کیا۔ زبیدہ بیگم یتیم تھی، بیوہ ماں اور بھائیوں کا ساتھ تھا۔ جب انہوں نے اس رشتے کو بنا اعتراض جتائے قبول کر لیا تھا، سلطان صاحب کے پاس اس وقت کوئی جواب نہ تھا، اس لیے انہوں نے خاموشی اختیار کر لی۔ میرا مقصد آپ کی دل آزاری کرنا نہیں تھا، بلکہ آپ کو سمجھانا تھا۔ اور آپ کی بیٹی میں بھی ایک داغ ہے، طلاق کا داغ، جسے ہم چاہ کر نہیں مٹا سکتے۔ میں اس طلاق کو نہیں مانتا۔ میری بچی میں کوئی داغ نہیں ہے۔ میری بیٹی بے داغ ہے، بے عیب ہے۔ سلطان صاحب جذباتی ہوئے۔ آپ کے ماننے نہ ماننے سے کچھ نہیں ہوتا ہے سلطان صاحب، دنیا مانتی ہے اور یہ دنیا بہت ظالم ہے۔ زبیدہ بیگم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ میں ماہی کا سامنا کیسے کروں گا؟ کیا سوچے گی میری بچی؟ وہ ہم پر بوجھ بن گئی ہے جسے ہم کسی طرح بھی اتارنا چاہتے ہیں۔ سلطان صاحب کی آنکھیں پرنم ہوئی۔ ماہی سے میں بات کروں گی، اسے سمجھاؤں گی، وہ مان جائے گی۔ میری بچی بہت فرما بردار ہے۔ آپ صرف رشتے کے لیے راضی ہو جائیں۔ زبیدہ بیگم نے درخواست کی۔ سلطان صاحب نے بنا کچھ کہے اسباب میں سر ہلا دیا۔ وہ اپنی بیٹیوں سے بے پناہ محبت کرتے تھے۔ وہ کسی صورت ماہی کو اور تکلیف میں نہیں دیکھ سکتے تھے۔ خوشی پیپر دینے کے بعد کلاس روم سے نکلی۔ خوشی سلطان، کسی نے آواز دی۔ آپ کون ہیں؟ آپ کا نام کیا ہے؟ آپ مجھے کیسے جانتے ہیں؟ اف اف، رک جاؤ۔ اتنے سارے سوالات، وہ بھی ایک ساتھ؟ آہستہ آہستہ پوچھو۔ میری ہیلپ کرنے کے لیے تھینک یو۔ ایسے نہیں مانوں گا۔ ٹھیک ہے، پھر میں جا رہی ہوں۔ یہ کہہ کر خوشی آگے بڑھی۔ کتنی شفاف لڑکی ہو تم خوشی، تمہیں دوسروں کی فیلنگز کی ذرا قدر نہیں ہے؟ کیسی فیلنگز؟ خوشی نے لا علمی سے پوچھا۔ کچھ نہیں، جاؤ تم۔ خوشی سلطان، آپ میرا نام کیسے جانتے ہیں؟ خوشی نے تجسس سے پوچھا۔ ایک شرط پر بتاؤں گا۔ وہ کیا؟ خوشی نے یکدم پوچھا۔ پہلے مجھے آئس کریم کھلاؤ۔ میں آئس کریم کیسے کھلاؤں؟ ابھی میری وین آ جائے گی، مجھے گھر جانا ہے۔
तुम्हें घर मैं ड्रॉप कर दूँगा। बाबा मुझे जान से मार देंगे। कुछ नहीं बोलेंगे तुम्हारे बाबा, ट्रस्ट मी। नहीं, नहीं, मैं जा रही हूँ। खुशी जाने के लिए आगे बढ़ी, तो उसने खुशी का हाथ पकड़कर खींचा, फिर खुद उसके बिल्कुल करीब हो गया। ये क्या बदतमीज़ी है? खुशी ने हौले से कहा। उसकी पलकें सजदा-रेज़ थीं, शायद वो शर्मा रही थी। खुशी, तुम्हारी हर अदा कातिल है। तुम हर बार एक नए अंदाज में मेरा दिल चुरा लेती हो। छोड़े मुझे। खुशी ने अपनी कलाई छुड़ाने की कोशिश की। सच कहूँ, तुम्हें छोड़ने का दिल नहीं चाह रहा, लेकिन अभी मेरा तुम पर कोई हक नहीं है। तुम्हारा हाथ पूरे हक से अपने हाथ में लूँगा जब तुम मेरी हो जाओगी। ये कहकर उसने खुशी का हाथ छोड़ दिया। आपका नाम क्या है? खुशी ने सवाल किया। मुझे समझ नहीं आ रही, इतने रोमांटिक पल में तुम्हें ये मेरे नाम की क्या पड़ी है? उसने बेयकीनी से पूछा। जावल अब्बासी। ये कहकर उसने खुशी को बाजू से पकड़कर दीवार से लगाया। पापा से आपकी शिकायत करूंगी। ये कहकर खुशी ने उसके हाथ में काटा, फिर वहां से फरार हो गई। उफ, ये लड़की नहीं आफत की पुड़िया है। फिर से कांटे के निशान दे गई। आज अपनी वाली कर लो, खुशी सुल्तान। जब मेरी हो जाओगी, गिन गिन कर सारे बदले लूंगा। बहुत सताती हो तुम मुझे। जिस दिन सही से मेरे हत्थे चढ़ गई ना, तो खुद से भी नजरें मिलाने में शर्माओगी। जावर ये कहता हुआ अपने हाथ की उस जगह को चूमने लगा जहां खुशी ने काटा था। माही बेटा, तुम्हारे लिए बहुत अच्छा रिश्ता आया है। लड़का बहुत अच्छा है, फैमिली भी बहुत अच्छी है। लेकिन लड़के की 1 साल पहले शादी हुई थी। फिर उसकी बीवी। मम्मा, मुझे कोई एतराज नहीं। आप लोग जैसा बेहतर समझे। माही ने जुबैदा बेगम की बात काटी। ये लड़के की तस्वीर है, तुम देख लो। मम्मा, मैंने कहा ना, मैं राजी हूँ। आप लोगों को लड़का पसंद है, इतना काफी है। ये तस्वीर आप अपने साथ ले जाएं। तुम तस्वीर नहीं देखना चाहती, इसका मतलब तुम दिल से राजी नहीं हो। जुबैदा बेगम ने खदशा जाहिर किया। मम्मा, ऐसी बात नहीं है। मैं दिल से राजी हूँ। अच्छा ठीक है, आप तस्वीर रख दें, मैं बाद में देख लूंगी। माही ने जुबैदा बेगम का दिल दुखाना नहीं चाहती थी। जुबैदा बेगम तस्वीर रखकर मुस्कुराती हुई कमरे से बाहर चली गई। मम्मा, मैं दिल से कभी राजी नहीं हो सकती, क्योंकि मेरा दिल मेरे बस में नहीं है। 4 साल पहले इस दिल में कोई और आकर बस गया था। जब से ये दिल उसी का है। लेकिन आप फिक्र ना करें, मैं आपको और बाबा को खुद की वजह से कभी परेशान नहीं करूंगी। माही ने जुबैदा बेगम के जाने के बाद कहा। आओ किसी सुबह, मुझे टूट कर बिखरता देखो। मेरी रगों में जहर जुदाई का उतरता देखो। किस किस अदा से तुझे मांगा है अपने रब से। आओ कभी मुझे सजदों में सिसकता देखो। तेरी तलाश में हमने खुद को खो दिया।
मत आओ सामने, मगर कहीं छुप कर मुझे तड़पता देखो। बड़े शौक से मर जाएंगे हम, अगर तुम सांसों का तसलसल टूटता देखो। खुशी बेटा, आपकी कोचिंग सेंटर में पढ़ाई कैसी चल रही है? सुल्तान साहब ने नाश्ता करते हुए पूछा। जी बाबा, बहुत हेल्प मिली है। मेरे सारे पेपर्स बहुत अच्छे हुए हैं। अब बस रिजल्ट का इंतज़ार है। खुशी ने पुरजोश होकर कहा। बेटा, आपके पेपर्स कैसे हुए? सुल्तान साहब माही से मुखातिब हुए। जी बाबा, अच्छे हुए हैं। चलो, अच्छी बात है। दोनों बेटियों के पेपर्स अच्छे हुए हैं। अब नतीजा भी अच्छा ही आएगा। इंशाअल्लाह, खुशी ने कहा। इंशाअल्लाह, माही ने भी साथ दिया। माही, अब तो तुम लॉ कॉलेज में दाखिला ले लोगी? खुशी ने सवाल किया। खुशी के सवाल पर सुल्तान साहब और जुबैदा बेगम खामोश थे। तुम मेरी बातें छोड़ो, अपनी बताओ। डॉक्टर बनकर किसका इलाज करोगी? इंसानों का या जानवरों का? माही ने मौजू बदलते हुए अपने चेहरे पर मस्नूई मुस्कुराहट सजाई। क्या तुम मुझे ऐसा समझती हो? मैं जानवरों की डॉक्टर बनूंगी? खुशी ने अपनी सुरमई आंखें बड़ी करके माही को घूरा। हा हा हा, लगता तो ऐसा ही है। माही अपने अंदर की उदासी छुपाने की पूरी कोशिश कर रही थी। अच्छा, ऐसी बात है। तो तुम भी लॉयर बनकर अपने सारे मुकदमे हार जाया करोगी। खुशी ने मुंह चिढ़ाते हुए कहा। ना मुकदमा? मैं तो पहले ही हार चुकी हूँ खुशी, माही ने दिल में कहा। तुम्हारी फजूल बातें हो गई, तो अब मैं आराम करने जा रही हूँ। यह कहकर माही कमरे में चली गई। शायद उससे और अदाकारी नहीं हो रही थी। उसे डर था उसके आंसू, जिसे उसने कैद कर रखा था, वो आंखों की कैद से बाहर ना आ जाए। इसे क्या हुआ? खुशी ने नासमझी से पूछा। सुल्तान साहब को माही का ये रवैया मशकूक लगा, जबकि जुबैदा बेगम ने किसी बात का नोटिस नहीं लिया। मम्मा बाबा तुम्हारे लिए लड़का देखने गए हैं। तुमने उन्हें रिश्ते के लिए मना क्यों नहीं किया? खुशी ने पूछा, जो कब से परेशान थी। माही से आकर बोली। मैं भला क्यों मना करती? उनका फैसला है। लेकिन जिंदगी तो तुम्हारी है। वो लोग ऐसा कैसे कर सकते हैं? क्यों नहीं कर सकते? उनका हक है। वालदैन हैं हमारे। वो जो भी फैसला करेंगे बेहतर ही होगा। माही बहुत पुरसुकून होकर बोली। माही, तुम इतनी पुरसुकून कैसे हो सकती हो, जबकि पहले भी तुम्हारे साथ। खुशी प्लीज चुप हो जाओ। नहीं होती चुप। पहले भी उन्होंने फैसला किया था ना। फिर क्यों गलत हुआ, बताओ? खुशी ने गुस्से से कहा। खुशी, अब तुम लिमिट क्रॉस कर रही हो। वालदैन कभी अपनी औलाद का बुरा नहीं चाहते। वो जो कुछ हुआ मेरी किस्मत का लिखा था। इस तरह की बातें अपने दिमाग से निकाल दो प्लीज। मैं और कोई बहस करना नहीं चाहती। माही ने बात खत्म की। फाइन। खुशी कमरे का दरवाजा
زور سے پٹکتی ہوئی چلی گئی۔ خوشی، میں جانتی ہوں تم میرے لیے پریشان ہو، لیکن میں مما بابا کے فیصلے پر اعتراض نہیں کر سکتی، ماہی نے خوشی کے جانے کے بعد کہا۔ آپ کو لڑکا کیسا لگا؟ زبیدہ بیگم نے سوال کیا۔ لڑکا بہت اچھا ہے اور بہت پیارا ہے، کافی اخلاق مند بھی ہے، گھرانہ بھی بہت اچھا ہے، سب مل جل کر پیار سے رہنے والے لوگ ہیں، لیکن لڑکے کی عمر مجھے تھوڑی زیادہ لگ رہی، لگ بھگ 31-32 برس کا ہوگا۔ سلطان صاحب نے اپنی رائے کا اظہار کیا۔ ارے سلطان صاحب، اتنی کم عمری میں اتنا بڑا بزنس اسٹیبل کرنا آسان بات تھوڑی ہے، وقت تو لگ ہی جاتا ہے۔ پھر شادی تو ہوئی تھی بیچاری کی، بیوی مر گئی۔ مجھے تو لڑکا بے حد پسند آیا ہے، اور پھر لڑکا بہت پیارا بھی ہے، ہماری ماہی اور اس کی جوڑی خوب جچے گی۔ زبیدہ بیگم پرجوش ہو کر بولی۔ یہ تو آپ بالکل صحیح رہی ہیں۔ سلطان صاحب نے زبیدہ بیگم کی باتوں پر اتفاق رائے ظاہر کی۔ انشاءاللہ ہماری بچی اس گھر میں بہت خوش رہے گی، زبیدہ بیگم نے اچھے گمان سے کہا۔ انشاءاللہ۔ پہلے تو میں بھی بہت گھبرا رہا تھا، لیکن ان لوگوں سے ملنے کے بعد میں بھی مطمئن ہو گیا ہوں۔ سلطان صاحب نے اپنے دل کی بات کہی۔ آپ بس بسم اللہ کریں۔ سلطان صاحب نے اسباب میں سر ہلایا۔ میرا بچہ خوش تو ہے نا اس رشتے سے؟ سلطان صاحب نے اپنی تسلی کے لیے ماہی سے تنہائی میں بات کی۔ ماہی نے اسباب میں سر ہلا دیا۔ بیٹا، آپ کو اگر کوئی اعتراض ہے یا کوئی بھی مسئلہ ہے تو آپ اپنے بابا سے بول سکتی ہو۔ ماہی نے نفی میں سر ہلایا۔ جیتی رہو میری بچی۔ سلطان صاحب نے ماہی کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا، پھر کمرے سے چلے گئے۔ اپنی زندگی کھل کر جیو، یہی کچھ وقت ہوتے ہیں زندگی جینے کے، پھر تو ہمیں زندگی گزارنی پڑتی ہے۔ آج ماہی کو پارس کی کہی یہ بات ماہی کو اچھی طرح سمجھ آ گئی تھی۔ ماہی کی آنکھوں سے بے اختیار آنسوؤں کی لڑیاں جاری ہو گئیں۔ کوئی امید جو ہوتی تیرے لوٹ آنے کی، پھر نہ ہوتی ایسی حالت دل دیوانے کی۔ میں تو ہر حال میں خوش رہنے کی جستجو میں رہی، نہ گئی تیری وہ عادت مجھے ستانے کی۔ زندگی جبر مشکل کی طرح کاٹ رہی ہوں، نہیں دیتا کوئی دعا بھی مر جانے کی۔ تیرے سنگ بیتا ہر لمحہ یاد آتا ہے، جب خواہش کی تجھے بھلانے کی۔ اب تو اکثر یہی سوچتی رہتی ہوں ماہی، تجھ کو مانگوں یا مانگوں دعا تجھے بھول جانے کی۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا۔ آپ لوگوں کو یہ ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیں۔ اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آتی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کیا کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہو جاتی ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا، اور ملتے ہیں کل دوبارہ اسی وقت اسی ٹائم پر، ٹھیک ہے؟
اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔